साल 2026 का पहला चांद ग्रहण माह रमजान मुबारक में 3 मार्च बरोज मंगल हो रहा है। इस चांद ग्रहण को ब्लड वर्म मून का नाम दिया गया है। ये एक मुकम्मल चांद ग्रहण होगा जो जज्बात, फैसलों और जिंदगी के अहम मामलात पर गहरा असर डाल सकता है। मुकम्मल चांद ग्रहण आमतौर पर इख्तिताम, सच्चाई के इंकशाफ और नई शुरुआत की अलामत होता है। इस चांद ग्रहण के किस बुर्ज वालों पर क्या असरात मरतब होंगे, ये जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गर्दिश के दौरान जब सूरज, ज़मीन और चांद एक सीध में आ जाते हैं तो ज़मीन का साया मुकम्मल तौर पर चांद पर पड़ जाता है। इस अमल को चांद ग्रहण कहा जाता है। मार्च के मुकम्मल चांद को रिवायती तौर पर वर्म मून कहा जाता है, क्योंकि बहार के शुरुआत में ज़मीन से कीड़े और लार्वे बाहर आना शुरू हो जाते हैं। जब ज़मीन सूरज की रोशनी को चांद तक पहुंचने से रोकती है तो रोशनी बराह रास्त नहीं पहुंच पाती। ज़मीन का माहौल सूरज की रोशनी को फिल्टर करता है और सुर्ख रंग की शुआएं चांद तक पहुंच जाती हैं। इस वजह से चांद गहरा सुर्ख या तांबे जैसा नजर आता है। यही वजह है कि इस चांद ग्रहण को ब्लड वर्म मून कहा जा रहा है। ग्रहण के दौरान नमाज कसौफ अदा करें। ज़मीन पर हाथ रखकर सूरह फातिहा, चारों कुल और आयतुल कुर्सी एक एक मरतबा पढ़ें और उसके साथ 100 मरतबा दुरूद और इस्तग़फ़ार पढ़ना दुआओं की कबूलियत और गुनाहों से निजात का ज़रिया बन सकते हैं। इसके अलावा हस्ब तौफीक गंदम, जव, दाल चना, मकई, गुड़, सरसों का तेल, गोश्त, सिंदूर और हल्दी मिक्स करके सर के ऊपर 7 मरतबा उल्टा, 7 मरतबा सीधा घुमा के कब्रिस्तान में छोड़ना चांद ग्रहण के नहस असरात से आपको महफूज रखेगा। अब आइए जायजा लेते हैं कि इस चांद ग्रहण के किस बुर्ज वालों पर क्या असरात मरतब होंगे। बुर्ज हमल, एरीज। ये चांद ग्रहण आपके कैरियर, मकाम और बड़े फैसलों को मुतासर करेगा। कोई अहम खबर, आफर या जिम्मेदारी मिलने का इम्कान है। अगर आप काफ़ी अरसे से मेहनत कर रहे हैं तो अब इसका नतीजा मिलने का वक्त है। बाज़ अफराद के लिए नौकरी की तब्दीली या प्रमोशन भी मुमकिन है। आमदनी में बेहतरी का इम्कान है, मगर जल्दबाजी से सरमायाकारी से गुरेज करें। मसरूफियत की वजह से शरीक हयात और ख़ानदान को वक्त कम देने की शिकायत हो सकती है। बुर्ज सौर, तौरस। ये चांद ग्रहण आपकी ज़िंदगी में नई सोच, सफ़र, तालीम या किस्मत के दरवाजे खोल सकता है। अचानक सफ़र, वीज़ा, बैरून मुल्क रोज़गार या तालीम से मुतल्लिक़ खुशखबरी मिल सकती है। तलबा के लिए कामयाबी का वक्त है। किसी अहम इम्तिहान या दाखिले का मुस्बत नतीजा मिलने के इम्कानात हैं। किस्मत का साथ रहेगा, मगर बड़ी सरमायाकारी में रिस्क लेने से गुरेज करें और सोच समझ कर फैसला करें। जिन ताल्लुकात में दूरी आ गई थी वो अब मिट सकेगी, बस मुस्बत सोच अपनाने की ज़रूरत है। बुर्ज जोज़ा, जेमिनाई। ये चांद ग्रहण आपके माली मामलात, सरमायाकारी और पोशीदा राजों में अहम तब्दीलियां ला सकता है। किसी मुश्तरका सरमायाकारी या कारोबारी मंसूबे में अहम पेशरफ्त मुमकिन है। छुपी हुई माली हकीकतें या अखराजात सामने आ सकते हैं। कारोबारी पार्टनर या करीबी रिश्तेदार के साथ मामलात में साफ गोई ज़रूरी होगी। अगर ताल्लुकात में कुछ गैर वाज़ेह था तो अब हकीकत सामने आ सकती है। यह वक्त आपको अपनी समझदारी और फैसला साजी की सलाहियत बढ़ाने का मौका देगा। बुर्ज सरतान, कैंसर। ये चांद ग्रहण आपके रिश्तों, जज्बात और ख़ानदानी मामलात में अहम तब्दीलियां ला सकता है। घर और ख़ानदान के मामलात में साफ गोई और बातचीत ज़रूरी होगी। कोई ताल्लुक मजबूत हो सकता है या पुराना रिश्ता ख़त्म होने के इम्कानात हैं। वालदेन, बहन भाई या शरीक हयात के साथ ताल्लुकात में तवाज़ुन कायम रखना अहम होगा। घर और रिहाइश के मामलात में अहम फैसले सामने आ सकते हैं। यह ग्रहण आपको अपनी जज्बाती हालत को समझने और पुराने बोझ से आज़ाद होने का मौका देगा। बुर्ज असद, लियो। ये चांद ग्रहण आपके लिए मोहब्बत, मालियात, कैरियर और रोज़मर्रा ज़िंदगी में अहम तब्दीलियां ला सकता है। रूमानवी ताल्लुकात में जज्बात और बातचीत अहम होगी। कुछ रिश्ते मजबूत और कुछ रिश्ते ख़त्म होने के इम्कानात हैं। माली सूरत हाल में नया रुख आ सकता है। सरमायाकारी या कारोबार में अचानक मौके मिल सकते हैं। खर्च और आमदनी में तवाज़ुन रखना ज़रूरी होगा। किसी प्रोजेक्ट या जिम्मेदारी में अहम पेशरफ्त हो सकती है। फैसला करते वक्त हिकमत अमली अपनाएं, आराम और खुराक का ख्याल रखें। बुर्ज सुंबला, वर्गो। ये चांद ग्रहण आपके लिए मोहब्बत, तख्लीकी सलाहियत, औलाद, मालियात और कैरियर के शोबों में अहम तब्दीलियां ला सकता है। रूमानवी ताल्लुकात में जज्बात की शिद्दत बढ़ सकती है।
شادی یا منگنی کے معاملات میں مثبت پیش رفت متوقع ہے۔ گھر میں خوشیوں کے مواقع یا بچوں کی ترقی سے متعلق خبریں مل سکتی ہیں۔ آمدنی میں اضافہ ہوگا۔ کاروبار یا سرمایہ کاری کے منصوبے کامیابی کی جانب بڑھ سکتے ہیں۔ کوئی نیا کام یا پروجیکٹ مل سکتا ہے۔ یہ گرہن آپ کو پرانی الجھنوں سے آزاد ہونے اور نئے راستے اپنانے کا موقع دے گا۔ برج میزان لبرا، یہ گرہن آپ کے گھر، خاندان، رشتے، مالیات اور کیریئر میں نمایاں تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ گھر کے ماحول میں اہم تبدیلیاں آ سکتی ہیں۔ خاندان کے افراد کے ساتھ تعلقات میں صبر سے کام لیں۔ نئے تعلقات، منگنی، شادی کی راہ ہموار ہو سکتی ہے۔ مالی معاملات میں استحکام اور بہتری کے امکانات ہیں۔ کام کے ماحول میں نئے مواقع یا ذمہ داریوں میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ نئے پروجیکٹس یا تخلیقی منصوبوں میں کامیابی حاصل ہو سکتی ہے۔ جذباتی توازن اور ذہنی سکون پر توجہ دیں اور صحت کا خیال رکھیں۔ برج عقرب اسکارپیو، یہ چاند گرہن آپ کے لیے اہم خبر، معاہدہ، سفر، محبت اور مالیات میں تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ یہ وقت جذباتی فیصلوں اور تعلقات میں شفافیت اور نیا رخ لائے گا۔ خفیہ معاملات واضح ہو سکتے ہیں۔ کام یا پروجیکٹس میں اہم خبر یا معاہدہ سامنے آ سکتا ہے۔ مالی معاملات میں اچانک تبدیلی یا کسی منصوبے میں نیا رخ متوقع ہے۔ کوئی اچانک سفر پیش آ سکتا ہے۔ کوئی طویل سفر اگر رکا ہوا تھا تو اب راستہ صاف ہو سکتا ہے۔ کسی اہم شخصیت سے ملاقات فائدہ مند رہے گی۔ برج قوس سیجیٹیریس، یہ چاند گرہن آپ کے مالیات، کیریئر، محبت اور تعلقات پر اثر انداز ہوگا۔ آمدنی اور اخراجات کا توازن رکھنا ضروری ہوگا۔ مالی منصوبہ بندی اور سرمایہ کاری کے مثبت مواقع ملیں گے۔ ذمہ داریوں میں اضافہ اور کسی نئے پروجیکٹ کی شروعات ہو سکتی ہے۔ اچانک اخراجات بجٹ کو متاثر کر سکتے ہیں۔ جلد بازی سے گریز کریں اور حکمت عملی سے قدم اٹھانا بہتر رہے گا۔ تعلقات میں ایمانداری اور کھلی بات چیت اپنائیں اور سینئرز اور پارٹنرز کے ساتھ تعلقات خوشگوار رکھیں۔ برج جدی کیپریکورن، یہ گرہن آپ کی ذاتی زندگی، کیریئر، مالیات اور تعلقات میں اہم تبدیلیاں لائے گا۔ ذاتی تعلقات میں کوئی بڑا موڑ آ سکتا ہے۔ نئے تعلقات کے آغاز کے لیے بہترین وقت ہے۔ خود اعتمادی میں اضافہ ہوگا۔ کیریئر اور پیشہ ورانہ زندگی میں نئے مواقع مل سکتے ہیں۔ کسی پرانے پروجیکٹ یا ذمہ داری کو مکمل کر سکتے ہیں۔ مالی صورتحال میں استحکام اور بہتری کے امکانات ہیں۔ سرمایہ کاری یا کاروباری منصوبوں میں سوچ سمجھ کر قدم اٹھائیں اور غیر ضروری رسک لینے سے گریز کریں۔ برج دلو ایکویریس، یہ چاند گرہن آپ کے ماضی کی باتیں، تعلقات، مالیات اور ذاتی ترقی کے شعبوں میں اہم تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ ماضی کی کوئی بات یا راز سامنے آ سکتا ہے۔ تعلقات میں صاف گوئی اور کھلی بات چیت ضروری ہے۔ نئے تعلقات کے لیے مثبت مواقع ہیں۔ مالی صورتحال میں اہم پیش رفت یا اچانک مواقع سامنے آ سکتے ہیں۔ پرانے قرض یا مالی الجھنیں حل ہونے کے امکانات ہیں۔ ذمہ داریوں میں اضافہ ہوگا۔ ٹیم ممبرز کے ساتھ تعلقات مضبوط رکھیں۔ برج حوت پائسز، یہ گرہن آپ کے لیے دوستی، سماجی حلقے، محبت، مالیات اور کیریئر میں اہم تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ دوستی یا سماجی حلقوں میں کوئی نیا تعاون یا اہم ملاقات ممکن ہے۔ نئے تعلقات اور شراکت داری کے لیے مناسب وقت ہے۔ تعاون اور ٹیم ورک میں بہتری ہوگی۔ سماجی رابطے آپ کے کیریئر کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ مالی استحکام حاصل ہوگا مگر مناسب منصوبہ بندی ضروری ہے۔ حکمت سے قدم اٹھانا فائدہ مند رہے گا۔ ذاتی اور روحانی ترقی کے لیے روزانہ معمولات میں توازن رکھیں۔ اللہ پاک بارک محمد و آل محمد آپ سب کو شاد آباد رکھے، آمین۔ والسلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔